A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, today's topic is aftermath. Class 8th, subject history. इससे पहले भी हमने कुछ टॉपिक्स पढ़े. लास्ट हमारा टॉपिक जो था वो था द कंपनी फाइटर्स बैक, क्योंकि कंपनी जिसने इस मुल्क पे सारा कंट्रोल हासिल किया था उससे वो कंट्रोल बाद में छीन लिया गया था बहुत सारे इलाकों से. यही वजह थी कि उन्होंने फैसला किया कि हम दोबारा उन लोगों के ख़िलाफ़ लड़ेंगे जिन्होंने हमसे इलाके छीन लिए थे, क्योंकि उनको बहुत सारा फ़ायदा यहाँ मिल रहा था. ये एक बहुत बड़ी मंडी उनके लिए साबित हो रही थी. यहाँ से वो खाम माल भी अपने मुल्क या जाया करते थे और अपनी मर्ज़ी से उसकी मनमानी कीमत अदा करते थे, और वहाँ से जो गुड्स तैयार करके वो लाते थे और यहाँ भी अपनी मर्ज़ी से उनकी कीमत मुकर्रर करके उनको भेजा करते थे. यही वजह थी वो बुखलाहट में आ गए जब उनसे कुछ इलाकों का, मिसाल के तौर पर दिल्ली का और मेरठ का कंट्रोल छीन लिया गया था. तभी उन्होंने फैसला किया कि हम दोबारा फाइट उन लोगों के साथ करेंगे जिन्होंने हमसे इलाके छीन लिए, जो हमारे खिलाफ़ हो रहे हैं. तो बाद में वो कामयाब भी हो गए दिल्ली वगैरह पे कंट्रोल दोबारा हासिल करने के लिए. लेकिन इस रिवोल्ट में, इस रिबेलियन में कोई कमी देखने में नहीं आई. दिन ब दिन ये रिबेलियन जो था वो मजबूत होता जा रहा था. उसी की हम बात करते हैं. आफ्टरमैथ, ब्रिटिश कंट्रोल फर्दर, दे वर रिक्वायर्ड चेंज देयर पॉलिसीज. ब्रिटिशर्स को ने ये सोचा कि अगर हम इस मुल्क पे और कंट्रोल करना चाहते हैं, हम जो पॉलिसी जो है इख्तियार की हुई है, हमें उन पॉलिसीज़ को रिव्यू करना है, उनमें तब्दीली लानी है. दे रिगेन्ड कंट्रोल ऑफ द कंट्री बाय द एंड ऑफ 1859 इंट्रोड्यूस इम्पॉर्टेंट चेंजेस. 1859 में इस मुल्क पे दोबारा कंट्रोल हासिल किया था, क्योंकि 1857 में एक रिबेलियन शुरू हुआ था जिसमें मेरठ, दिल्ली और भी कुछ इलाके इनसे छीन लिए गए थे. तो जब उन्होंने फैसला किया हम इनके ख़िलाफ़ फाइट बैक करेंगे, तो बाद में उन्होंने दोबारा 1859 में कंट्रोल हासिल किया और उन्होंने चाहा कि अगर हम इस मुल्क पर काबिज रहना चाहते हैं, हमें अपने कुछ पॉलिसीज़ में तब्दीली करनी है. यही वजह थी उन्होंने कुछ इम्पॉर्टेंट चेंजेस की. पहली चेंज जो थी वो क्या थी? द पावर्स ऑफ द ईस्ट इंडिया कंपनी वाज ट्रांसफर्ड टू द ब्रिटिश क्राउन. द पावर्स ऑफ द ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो अब किसके, वो इख्तियारात जो थे वो ब्रिटिश बादशाह को दिए गए, क्राउन बादशाह को दिए गए. ब्रिटिश पार्लियामेंट पास ए न्यू एक्ट इन 1858. मेंबर ऑफ ब्रिटिश कैबिनेट वाज अपॉइंटेड सेक्रेटरी ऑफ स्टेट. ब्रिटिश पार्लियामेंट में, इंग्लिस्तान की पार्लियामेंट ने एक नया एक्ट लाया 1858 ईस्वी में पार्लियामेंट में. वहाँ ये फैसला किया गया कि मेंबर ऑफ ब्रिटिश कैबिनेट जो था, ब्रिटिश कैबिनेट का एक मेंबर जो है उसको सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बनाया जाएगा. द गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया वाज गिवन द टाइटल ऑफ वजीरी, पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द क्राउन. उसको वजीरी का दर्जा दिया गया, यानी वो किसी भी नवाबादी इलाके में जो बादशाह का अलाइकार होता है, जो वहाँ हुकूमत चलाता है, उसको वजीरी का दर्जा दिया गया. इसी तरह इन्होंने वजीरी का दर्जा दिया गया. तो अब वही यहाँ ये काम वाम संभालेगा, वो यहाँ हुकूमत करेगा, इस एडमिनिस्ट्रेशन पे उसी की नज़र रहेगी. All ruling chiefs of the country were assured that their territories would never be annexed in future. तमाम रूलिंग चीफ जो थे, यहाँ के लोकल चीफ जो थे, अलग अलग सूबों में, प्रोविंस में जो चीफ्स थे, उनको ये एश्योर कराया गया कि आपकी जितनी भी टेरिटरीज़ है उनको एंजर नहीं किया जाएगा, उनको जम नहीं किया जाएगा. They are allowed to pass on their kingdom to their heirs. However, they have to acknowledge the British Queen as the sovereign paramount. हाँ,
انہیں اجازت دیا گیا، انہیں یہ کہا گیا آپ جتنا بھی جو کچھ بھی اپنے کنگڈم سے ادھر ادھر لانا چاہتے ہیں نزدیکی علاقوں میں آپ لے جا سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو یہ اجازت دیا جائے گا، آپ اس کے وارث ہیں۔ تو لیکن یہ ذہن میں رکھنا چاہیے، لیکن ان کو however they have to knowledge، اس بات کا بھی خیال رکھنا کہ برٹش کوئین جو ہے وہ ساورنگ ہے، ہاں اصلی مالک جو ہے وہی ہے۔ انڈین سولجرز proportion European soldiers proportion. It was also decided that instead of recruiting soldiers Awadh, Bihar, Central India and South India, more soldiers would be recruited from among Gorkhas, Sikhs and Pathans. انڈین سولجر، اس بات کا بھی فیصلہ کیا گیا کہ انڈین سولجرز کا پروپورشن کیا ہوگا اور یورپین سولجرز کا پروپورشن کیا ہوگا، کتنے انڈین سولجرز کو ریکروٹ کیا جائے گا اور یورپین سولجرز کتنے ریکروٹ کیے جائیں گے، اس کا بھی فیصلہ ہوگا۔ اور یہ فیصلہ کیا گیا کہ اودھ، بہار اور سینٹرل انڈیا سے سپاہیوں کو ریکروٹ کرنے کے بجائے ساؤتھ انڈیا سے زیادہ سولجرز کو ریکروٹ کیا جائے گا، مور سولجرز وڈ بی اینڈ ساؤتھ انڈیا، اور ساؤتھ انڈیا کے بجائے مور سولجرز وڈ بی ریکروٹڈ فرام امنگ گورکھا، سکھز اینڈ پٹھان، زیادہ سے زیادہ سپاہیوں کو گورکھا سے اپوائنٹ کیا جائے گا، گورکھا سے اپوائنٹ کیا جائے گا، سکھ سے اپوائنٹ کیا جائے گا اور پٹھان لوگوں کو جائے گا۔ The land and property of Muslims was confiscated on a large scale and they were treated with suspicion and hostility. یہ جو مسلمانوں کے ساتھ اب ستیلی ماں کا سلوک کیا جانے لگا، کیونکہ ان کی زمین، ان کی پراپرٹی جو تھی وہ ضبط کی گئی، کیونکہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ جو ریبیلین ہوا 1857 کا، اس کے بنیادی ذمہ دار جو ہے وہ مسلمان ہیں، یہ جو ہسٹائلٹی شروع ہوئی اس کے بنیادی ذمہ دار جو ہے وہ مسلمز ہے۔ یہی وجہ تھی کہ ان کی پراپرٹی، ان کی زمین کو ضبط کیا گیا، اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ جو یہاں بڑے پیمانے پر ریبیلین شروع ہوا، یہ بغاوت جو شروع ہوئی ہمارے خلاف، اس کے بنیادی ذمہ دار جو ہے وہ مسلمان ہی ہیں۔ The British decided to respect the customary religious and social practices of the people in India. برٹشرز نے فیصلہ کیا کہ یہاں کی جو کسٹمز ہیں اور یہاں کی جو سوشل پریکٹسز ہیں، جیسا ان کی پرمپرا رہی ہے، ان کو ریسپیکٹ کیا جائے، ہاں ان کے خلاف کوئی بات نہیں کی جائے گی۔ Policies were made to protect landlords and زمیندار and gave them security of rights over their lands. ایسی پالیسیز بنائی گئی تاکہ یہاں کے زمیندار جو تھے، لینڈ لارڈز جو تھے اور زمیندار جو تھے، ان کو سیکورٹی دی جائے اینڈ آف رائٹس، حقوقی اور دیئر لینڈ، جو ان کی زمین ہے۔ Thus a new phase of history began after 1857. تب 1857 کے بعد تواریخ کا ایک نیا دور شروع ہو گیا۔ تو آج کا ہمارا ٹاپک جو ہے یہیں پر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ آگے ہم پڑھتے ہیں کہ پھر بعد میں یہ ہماری ہسٹری جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھتی ہے، ہمارے ملک کی تواریخ کیا ہے، تو آگے چل کر ہمیں پتہ چل جائے گا۔ تو آج کا ہمارا یہ ٹاپک جو ہے یہیں پر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ دیجیے اجازت، تھینکس۔